नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मकसद हयात, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है? अल्लाह ताला ने कायनात में कोई भी चीज़ बेमकसद पैदा नहीं की। हर चीज़ का कुछ ना कुछ मकसद ज़रूर है। इसी तरह जब अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा किया तो इनका भी इस दुनिया में आना कोई बेमकसद नहीं है। हर इंसान के दिल में ये सवाल पैदा होता है कि इस दुनिया को किसने बनाया, हमें किसने बनाया, और ज़मीन और आसमान को किसने बनाया? क्या ये सब खुद ब खुद पैदा हो गए हैं? और क्या ये सब चीज़ें बेमकसद हैं, इनका कोई मकसद नहीं है? अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मा खलक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा लाइबीन, और हमने जो कुछ ज़मीन और आसमान में है इनको बेमकसद नहीं पैदा किया। अगर कायनात बेमकसद नहीं है तो हमारी ज़िंदगी किस तरह बेमकसद हो सकती है? अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अफ़ा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या तुम समझते हो कि हमने तुम्हें बेकार पैदा किया है और बेशक तुम हमारी तरफ लौटाए जाओगे? हर इंसान की तख्लीक का कोई ना कोई मकसद ज़रूर है। अल्लाह ताला ने हमें बेमकसद पैदा नहीं किया। हमारी ज़िंदगी का इस दुनिया में आने का एक मकसद है, और वो क्या है? मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और वो मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने जिन और इंस को इसलिए पैदा किया कि वो हमारी इबादत करें। हमने जिन और इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। कुरान पाक में एक और जगह पे इरशाद होता है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वो ज़ात जिसने ज़िंदगी और मौत बनाई ताकि वो ये देख ले कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है। तो अल्लाह ताला ने हम सबको किस लिए पैदा किया? कि हम उसकी इबादत करें। और ज़िंदगी और मौत को किस लिए पैदा किया? ताकि अल्लाह ताला ये देख सकें कि अल्लाह ने इंसान को जो ज़िंदगी दी है वो किस काम के लिए वो इस्तेमाल कर रहा है, और कौन अच्छे अमल करता है और कौन बुरे अमल करता है। तो अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन की सारी चीज़ें पैदा की और फिर ऊपर की तरफ तवज्जो फरमाई और 7 आसमान इस्तवार किए, और वो हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। इस आयत करीमा से हमें क्या पता चलता है कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने जो कुछ भी इस ज़मीन में है वो हमारे लिए पैदा किया है, और हम ज़मीन पर चलते हैं और आसमान के साए तले हम चलते हैं और रहते हैं, और ये ज़िंदगी जो अल्लाह ताला ने हमें दी है और ये नेमतें जो अल्लाह ताला ने अपने बंदे को दी हैं, तो क्या ये नेमतें हम अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते के लिए इस्तेमाल करते हैं? क्या हम अपनी ज़िंदगी में अल्लाह के बताए हुए रास्तों पर चल रहे हैं? लेकिन अफ़सोस के साथ आज हमारी ज़िंदगियों के मकसद वो बन गए हैं जो अल्लाह ताला की नेमत, और निहायत अफ़सोस के साथ ये तमाम नेमतें जो अल्लाह ताला ने हमें दी हैं ये हम अल्लाह ताला के बताए हुए मकसद के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। सवाए उन लोगों के जिन पर अल्लाह ताला ने रहम किया और वो ये नेमतें गुनाहों में इस्तेमाल नहीं करते। हमें अल्लाह ताला ने कौन कौन सी नेमतें दी हैं? अब इसमें हमने सबसे पहले ये देखना है कि हमारा वजूद, अगर हम अपने वजूद को ही ले लें तो ये अल्लाह ताला की एक बहुत ही बड़ी नेमत है। वलक़द ख़लक़नल इंसाना मिन सलसालिम मिन हमाइम मसनून, और अलबत्ता तहकीक हमने इंसान को सड़ी हुई मिट्टी के गारे से बनाया। इसी तरह आँख, कान, दिल भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमतें हैं। सूरह मुल्क में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम वजअल लकुमुस्समअ वल अब्सारा वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। इनसे कहो कि अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया, उसने तुमको सुनने और देखने की ताकत अता फरमाई और समझने वाला दिल अता फरमाया, और तुम में से कम ही हैं जो शुक्र अदा करते हैं। यहाँ पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप इंसानों को बताएं कि अल्लाह ताला ने तुम्हें पैदा किया है
تمہیں آنکھ، کان اور دل دیا ہے، لیکن تم میں سے بہت ہی کم لوگ ہیں جو اللہ کی ان نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر کس طرح ادا کر سکتے ہیں؟ یوں تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ نعمتوں کا شکر اصل میں اس طرح ادا ہوتا ہے کہ اس نعمت کو بہترین طریقے سے استعمال کیا جائے، ایسے کاموں میں استعمال کیا جائے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوں، وہ ہے اس نعمت کا شکر ادا کرنا۔ جسم تو مرنے کے بعد ختم ہو جاتا ہے، البتہ ہماری روح جو اللہ تعالیٰ کی طرف اس کو واپس جانا ہے، اور صالح روح کی غذا کیا ہے؟ قرآن ہے، اور وہی الہی روحوں کی غذا ہوتی ہے، نہ کہ صالح روحوں کی غذا۔ اسی طرح ہم بہت سارے اچھے کام جو ہم کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اللہ کی ان دی ہوئی نعمتوں کے غلط استعمال کی وجہ سے ان نیکی کے کاموں سے رک جاتے ہیں۔ جیسے کہ اگر ہم نماز پڑھنے کا ٹائم ہے لیکن ہم اپنے ٹی وی ڈراموں کی وجہ سے ان کو لیٹ کر دیتے ہیں اور وقت پر ادا نہیں کرتے، یہاں پہ ہم سب کو اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کون سا مقصد حیات دے کر بھیجا ہے، ہم نے اپنی اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو کس طرح استعمال کرنا ہے، اچھے طریقے سے یا غلط طریقے سے۔ آج ہم سب نے اپنا جائزہ لینا ہے کہ کیا ہم اپنے موبائل فون کا استعمال اچھے طریقے سے کرتے ہیں، اس کا صحیح استعمال کرتے ہیں، اور کیا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں دی ہیں ہم ان کا استعمال اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق کر رہے بھی ہیں یا نہیں کر رہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھوں جیسی خوبصورت نعمت سے نوازا ہے، آج ہم اپنی ان آنکھوں کو کن کاموں کے لیے استعمال کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے یہ کان ہمیں دیے ہیں، کس کام کے لیے دیے ہیں، اور ہم ان کو کن کاموں کے لیے استعمال کر رہے ہیں؟ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں دل دیا ہے، لیکن ہم اپنے دل کو کس کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں؟ نہایت افسوس کے ساتھ کہ آج ہمارے کان، ہماری آنکھیں ڈراموں، گانوں کو سننے کے لیے ہر وقت بےتاب رہتی ہیں، اور ان کو ان غلط کاموں میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ لیکن اللہ کی نعمت کا شکر کیا ہے کہ ہم ان نعمتوں کو اللہ کی دی ہوئے، اللہ کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق چلنے والے کاموں میں استعمال کریں۔ جیسا کہ آج کل موبائل فونز کا استعمال، ہر نعمت جو بھی اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہمیں، اس کا ایک اچھا استعمال بھی ہوتا ہے اور ایک برا استعمال بھی ہوتا ہے۔ ہم کسی بھی نعمت کو برا نہیں کہہ سکتے۔ جیسے موبائل فونز ہیں، ہم ان سے اچھا کام بھی لے سکتے ہیں، ان کو ہم دین کے راستے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، قرآن و سنت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں پھیلانے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم ایسا نہیں کر رہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس نعمت کا استعمال اچھے سے نہیں کر رہے۔ جیسا کہ ہم عام انسانوں کی یہ بات اکثر مشہور ہے، ہم کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، لیکن انسانی جسم دو چیزوں سے مل کر بنا ہے، جسم اور روح۔ جسم کی غذا کیا ہے؟ خوراک، اور روح کی غذا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ذکر، قرآن پاک، وحی الہی۔